دوستو لاسٹ ویڈیو میں ہم 4-5 اہم الفاظ پر گفتگو کر چکے ہیں۔ یہ ویڈیو بہت اہم ہے کیونکہ اس ویڈیو میں آپ کے سامنے بات کرنے والا ہوں کلر کے متعلق کہ عربی میں کلر کے لیے سفید، لال، پیلا، ہرا ان کے لیے کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ کلر کے متعلق یہ ویڈیو ہے تو بہت اہم ہے، تو ویڈیو کو لازمی طور پر آخر تک آپ ضرور دیکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، میں ہوں محمد فیصل اور آپ دیکھ رہے ہیں الفہد ایوننگ اکیڈمی۔ جیسا کہ میں نے انٹرو میں آپ کے سامنے بات کی کہ یہ ویڈیو بہت اہم ہے کیونکہ اس میں بات کرنے والا ہوں کلر کے متعلق کہ عربی زبان میں کلر کے لیے کون کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے بات یہ ہے کہ کلر، رنگ کلر کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ کلر کو عربی میں کہتے ہیں لون۔ لون کا معنی ہے رنگ، کلر رنگ، لون رنگ۔ اس کے بعد آتے ہیں لال، پیلا، ہرا۔ لال ہے احمر، لال، سرخ، احمر۔ لال، سرخ، اور اسی طرح اخضر، سبز، ہرا، اخضر، سبز، ہرا۔ اور اس کے بعد ہے ابیض۔ سفید، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ازرق، نیلا، اور اسی طرح اسود، کالا، احمر، لال، اخضر، سبز، ہرا، ابیض، سفید، ازرق، نیلا، اسود، کالا، اور اسی طرح ہے اصفر، زرد، پیلا۔ احمر، لال، سرخ، اخضر، سبز، ہرا، ابیض، سفید، وائٹ، ازرق، نیلا، اسود، کالا، اصفر، زرد، پیلا۔ یہ کلر کے نام ہو گئے ہیں۔ تو یہ کلر کے نام ہو گئے ہیں احمر، اسود، ابیض، اخضر اور اسی طرح ازرق۔ یہ کلر کے نام ہو گئے ہیں۔ اب آتے ہیں ان کا استعمال کیسے، جیسے ما لون هذا القلم، ما لون هذا القلم، اس قلم کا کیا رنگ ہے، یہ قلم کس رنگ میں ہے؟ تو جواب ہے لون هذا القلم اسود، یہ قلم، اس قلم کا رنگ کالا ہے۔ اسی طرح ما لون هذا الكتاب، اس کتاب کا رنگ کیا ہے؟ لون
हादल किताब अहमर, इस किताब का रंग लाल है। ठीक है, ये तरीक़े इस्तेमाल है। सवाल है, मा लौनु हादल कलम, इस कलम का रंग क्या है? लौनु हादल कलम अस्वद, इस कलम का रंग काला है। मा लौनु हादल किताब, इस किताब का रंग क्या कैसा है? लौनु हादल किताब अहमर, इस किताब का रंग लाल है। दोस्तों, तो ये 6 अल्फाज हमने बात की थी। अबियस सफ़ेद, अहमर लाल, अजरक नीला, अस्वद काला, असफर जर्द पीला, और इसी तरह अखज़र सब्ज हरा। ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होते हैं। मुअन्नस के लिए आप इस्तेमाल करेंगे, मुअन्नस जब आप इस्तेमाल करोगे तो आसान है, सारे एक जैसे हैं। बैज़ाउ, बैज़ाउ, और इसी तरह हमराओ, इसी तरह ज़रक़ाओ, इसी तरह सौदाओ, इसी तरह सफ़राओ, और इसी तरह खज़राओ। ये मुअन्नस इस्तेमाल होंगे। जैसे हादिही क़लंसुवतुन बैज़ाउ, ये सफ़ेद टोपी है। और इसी तरह हादिही शजरतुन खज़राउ, ये सब्ज दरख्त है। और इसी तरह हादिही मिनारतुन हमराउ, ये सुर्ख मीनार है। मुज़क्कर अबियज़, अहमर, अज़रक, अस्वद, असफर, अखज़र। मुअन्नस अबियज़ से बैज़ा, अहमर से हमरा, अज़रक से ज़रक़ा, और असवद से सौदा, असफर से सफ़रा, अखज़र से खज़रा। उम्मीद करता हूँ तमाम बातें आपको बआसानी समझ में आ गई होगी। अगर कोई बात समझ में ना आई है तो आप लाजमी कमेंट सेक्शन में सवाल करें, इंशाअल्लाह जवाब भी दिया जाएगा, इत्मीनान बख्श जवाब दिया जाएगा। आखिर में अपने तमाम व्यूवर्स, ऑडियंस और सब्सक्राइबर से मैं गुजारिश करूँगा कि हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटी के बटन को लाजमी दबाएं ताकि इस तरह की अहम वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम किसी एक और अहम टॉपिक को लेकर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए अपने भाई मोहम्मद फैसल को, और देखते रहिए अल फहद इवनिंग अकेडमी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।